नाज़रीन आदाब। 10 जनवरी 2023 मुताबिक 17 जमात ثانی के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाह अहम खबरों के खास हिस्से। इबादत गाहों के कानून के जवाज को चैलेंज करने वाली एक अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 यानी इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून को खत्म करने वाली अर्जदाश्तों पर चीफ जस्टिस की सरबराही वाली 2 रुकनी बेंच के रूबरू समाअत के दौरान जमीयतुल उलमा हिंद की जानिब से पेश होते हुए एडवोकेट वृंदा ग्रोवर ने अदालत से कहा कि अदालत की जानिब से मुतादिद मरतबा मरकजी हुकूमत को जवाब दाखिल करने की हिदायत दी गई, लेकिन इसके बावजूद अब तक जवाब दाखिल नहीं किया गया। इस ज़िम्न में जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि मजहबी इबादत गाहों से मुताल्लिक 1991 के अहम कानून में तरमीम की किसी कोशिश के तबाहकुन नताइज बरामद हो सकते हैं। अदालत ने इस मामले पर मरकजी हुकूमत से जवाब तलब किया है। मरकज को अपना जवाब दाखिल करने के लिए फरवरी के आखिर तक का वक्त दिया गया है। मुस्लिम जमातों ने कानून को चैलेंज करने वालों की दरख्वास्तों की मुखालिफत की है। उनकी तरफ से कहा गया है कि इस कानून को चैलेंज नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर दरख्वास्त काबिल कबूल होती है तो वो समाअत के दौरान इब्तिदाई एतराज पर गौर करेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज दुनिया भर में फैली बैरून मुल्क मुकीम हिंदुस्तानी बरादरी को हिंदुस्तान का कौमी सफीर करार दिया और कहा कि G20 सरबराही इजलास की मेजबानी हिंदुस्तान और बैरून मुल्क मुकीम हिंदुस्तानी बरादरी के लिए एक मौके की तरह है। मिस्टर मोदी ने यह बात मुनक़िदा 17वीं प्रवासी भारतीय दिवस कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कही। इस दौरान ज्ञाना के सदर मोहम्मद इरफान अली, सुरीनाम के चंद्रिका प्रसाद संतोखी, मध्य प्रदेश के गवर्नर मंगू भाई पटेल, वजीर आला शिवराज सिंह चौहान, वजीर खारजा एस जयशंकर और कई दीगर मुअज़्ज़िज़ीन और बड़ी तादाद में बैरून मुल्क मुकीम हिंदुस्तानी मौजूद रहे। सुप्रीम कोर्ट ने पीर के रोज मरकजी हुकूमत को मुसल्लह अफवाज के तमाम अहल पेंशन याफ्तगान को वन रैंक वन पेंशन के तहत वाजिबात अदा करने के लिए 15 मार्च तक का वक्त दिया है। 2024 के लोकसभा इंतखाबात से कबल मोदी हुकूमत की काबीना में आखिरी रद्दोबदल जल्द होने का इम्कान है। जराये के मुताबिक मरकजी काबीना में इसी माह यानी जनवरी में तब्दीली हो सकती है। इस दौरान इंतखाबी रियासतों की लीडरों को तरजीह दी जा सकती है। जराये का कहना है कि बीजेपी की सरकर्दा क़यादत मध्य प्रदेश में तब्दीली पर गौर कर रही है, लेकिन अभी तक इसकी तस्दीक नहीं हुई है। ब्राजील के साबिक सदर जायर बोल्सोनारो के हामियों ने उनकी इंतखाबी शिकस्त तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। बोल्सोनारो के हामियों ने ब्राजील की सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट और सदारती महल पर धावा बोल दिया। हामी मुल्क ने नौ मुंतखब सदर लुइस की मुखालिफत की है। बोल्सोनारो के हामियों के इस दावे पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ब्राजील के हालात पर गहरी तशवीश का इजहार किया और जोर दिया कि जमहूरी रिवायात का हर एक को एहतराम करना चाहिए। हम ब्राजील के हुक्काम अपनी मुकम्मल हिमायत फराहम करते हैं। उत्तर प्रदेश के कानपुर में 5 दिनों में दिल का दौरा और ब्रेन स्ट्रोक से 98 अफराद की मौत हो गई। 98 में से 44 लोग अस्पताल में दम तोड़ गए, जबकि 54 मरीज इलाज से पहले ही दम तोड़ चुके थे। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर के इफ्तिताह की तारीख 1 जनवरी 2024 का तो ऐलान हो गया है, लेकिन अयोध्या तनाज़े में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर धनीपुर गांव में जिस मस्जिद की तामीर का ऐलान हुआ था, उसकी तामीर का काम पूरी तरह से ठप पड़ा है। ट्रस्ट के ओहदेदारों ने कहा कि अयोध्या डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी ADA ने दरखास्त जमा करने के 1.5 साल बाद भी अब तक मस्जिद के नक्शे को पास नहीं किया है, जबकि ADA के वाइस चेयरमैन विशाल सिंह ने इस मामले में कहा कि पूरे मामले में अथॉरिटी की सतह से कोई कार्रवाई पेंडिंग नहीं है। अब जो भी कार्रवाई होनी है वो हुकूमत की सतह से की जाएगी। लखनऊ के मोहनलालगंज पुलिस स्टेशन में वकीलों के खिलाफ दर्ज FIR के खिलाफ 3 रोज तक राजधानी के वकील काम बंद करके एहतजाज करेंगे। इस दौरान तहसील से लेकर सदर मकाम तक पुलिस इंतजामिया के पुतले भी जलाए जाएंगे। यही नहीं बल्कि पुलिस एहलकारों के खिलाफ FIR के लिए वकला अदालत की पनाह में भी हैं। मोहनलालगंज में पुलिस ने 300 वकीलों के खिलाफ FIR दर्ज करके उस इल्जाम के खिलाफ एहतजाज किया कि 2 वकीलों को लॉकअप में बंद करके मारा पीटा गया। मसरूर एजुकेशनल सोसाइटी के तहत ज़ुहैब फारूकी के अव्वलीन शेरी मजमूए कलाम आवारगी बढ़ती रही की रस्म इजरा जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय युवा केंद्र में पूरे तुस्को एहतशाम के साथ हुई। तकरीब की सदारत मारूफ शायर व अदीब वासिफ फारूकी ने की, जबकि बहैसियत मेहमान खुसूसी प्रोफेसर अब्बास रज़ा नैयर और सूफी सैयद इजहार अली शरीक हुए। फरीद निजामत नक़ाद व शायर डॉक्टर हारून रशीद ने अंजाम दिया। खालिद सिद्दीकी सबरहदी ने मजमूए हाजा का तफसीली जायजा पेश करते हुए जामे मकाला पेश किया। मंजूम तहनीत पेश करने वालों में शकील गयावी, सगीर नूरी, इरशाद बाराबंकवी, राम प्रकाश बेखुद, मुजीब सिद्दीकी, कंदल गंजवी, मुईद रहबर और अरशद तालिब के नाम काबिल जिक्र हैं।
دو روزہ اظہار یوتھ فیسٹ 2023 کا افتتاح آج لکھنؤ کے شیعہ پی جی کالج میں حکومت اتر پردیش کی وزارت کی چھوٹی اور مائکرو صنعت کے ڈائریکٹر ڈاکٹر نتیش دھون نے کیا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں شیعہ کالج فیملی کی طرف سے اس طرح کی تقریبات کے ذریعے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے موقع کو سراہتے ہوئے کہا کہ ہر نوجوان اپنے اندر ایک مختلف ٹیلنٹ رکھتا ہے، ہمیں اپنے اندر موجود ٹیلنٹ کو پہچان کر اپنی پوری توانائی کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ سیکریٹری مجلس علماء کرام مولانا یعقوب عباس نے کہا کہ شیعہ کالج بچوں کی ہمہ گیر ترقی کے لیے پرعزم ہے۔ کالج کے پرنسپل پروفیسر ایس شبیہ رضا باقری نے بتایا کہ اس سال لکھنؤ یونیورسٹی سمیت 15 اداروں کے تقریباً 400 شرکاء نے شرکت کے لیے رجسٹریشن کرایا ہے۔ دنیا کی بلند ترین عمارت برج خلیفہ دبئی میں ہے، لیکن لکھنؤ کے شکتی نگر کے رہنے والے آکاش پرتاپ سنگھ نے پینسل کی مدد سے بالکل ٹھیک برج خلیفہ کا ماڈل بنا کر دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ 3 دن کے اندر 67 پینسلوں اور تھرموکول کی مدد سے بنائے گئے اس 40 انچ اونچے ماڈل کو انڈیا بک آف ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ بی ٹیک کے طالب علم آکاش نے بتایا کہ آج تک یہ عمارت کسی نے پینسل کی مدد سے نہیں بنائی تھی، چنانچہ اس نے پینسل خریدی اور کام شروع کر دیا، سجاوٹ کے لیے تھرموکول اور کاغذات لائے اور 3 دن میں بنا لیا۔ 14 دسمبر سے بنانا شروع کیا اور 19 دسمبر کو انڈیا بک آف ریکارڈز کے دفتر کو میل کیا، پھر ویڈیوز بنانے سے لے کر ماڈل تک کے لیے کہا۔ 22 دسمبر کو میل میں ریکارڈ بنانے کی اطلاع بھی آ گئی۔ آکاش نے اپنا یوٹیوب چینل بنا کر اپنی اس تخلیق کو اپلوڈ کیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے فوج سے کہا ہے کہ وہ آئندہ عام انتخابات سے دور رہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کی پارٹی واحد جماعت ہے جو ملک کو موجودہ معاشی بحران سے نکال سکتی ہے۔ عمران خان کراچی کے زمان پارک میں اپنی رہائش گاہ سے ویڈیو لنک کے ذریعے خواتین کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس دوران انہوں نے ایک بار پھر سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے باجوہ کو ملک کو درپیش سیاسی اور معاشی بحران کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے خدشہ ظاہر کیا کہ عام انتخابات میں ان کی پارٹی کو کمزور کرنے کے لیے سیاسی انجینئرنگ کی جائے گی۔ انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر زور دیا کہ وہ ایسی غلطی کرنے سے باز رہے۔ سید ابراہیم رئیسی نے اتوار کے روز کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اقوام عالم کی توہین کے سلسلے میں امریکی صدر کے بیانات کوئی نئی بات نہیں ہے اور اس قسم کے بیانات پہلے بھی سامنے آتے رہے ہیں۔ صدر ایران نے مزید کہا کہ امریکی صدر جو بائیڈن کا بیان اس بات کی دلیل ہے کہ انسانی حقوق اور حقوق نسواں کے حوالے سے امریکہ کی دھوکہ دینے والی اداؤں کے پیچھے اس کا ایک وحشی اور فرعونی چہرہ چھپا ہوا ہے۔ سید ابراہیم رئیسی نے اسی طرح بدنام زمانہ فرانسیسی جریدے کے ذریعے ایرانی عوام کی دینی مرجعیت اور دیگر مقدسات کی توہین پر بھی کہا کہ آزادی کے نام پر توہین اور اہانت خود اس بات کی روشن دلیل ہے کہ ان کی منطق کتنی کھوکھلی ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق سینیگال کے وسطی علاقے کافرین کے قریب نمبر 1 نیشنل روڈ پر ہفتہ اور اتوار کی درمیانی شب خوفناک بس تصادم پر سینیگالی صدر میکی سال نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا اور کہا کہ میں اس المناک سڑک حادثے سے بہت افسردہ ہوں جس میں 40 افراد کی ہلاکت اور بہت سے شدید زخمی ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں متاثرین کے اہل خانہ کو دلی تعزیت پیش کرتا ہوں اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کی دعا کرتا ہوں۔ چین کے تیسرے سب سے زیادہ آبادی والے صوبے میں تقریباً 90% لوگ کووڈ-19 سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ ملک کو کیسز میں غیر معمولی اضافے کی خوفناک لہر کا بھی سامنا ہے۔ خبر کے مطابق وسطی صوبے مینان کے ہیلتھ کمیشن کے ڈائریکٹر نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ 6 جنوری 2023 تک صوبے میں کووڈ انفیکشن کی شرح 89.0% تک پہنچ گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق 9 کروڑ 94 لاکھ کی آبادی والے صوبے میں تقریباً 8 کروڑ 85 لاکھ لوگ اب تک کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں۔ یمن کی وزارت انسانی حقوق نے ایک بیان میں یمن کے نہتے عام شہریوں کے خلاف جارح سعودی اتحاد کے وحشیانہ جرائم کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یمن کے نہتے عام شہریوں کے وحشیانہ قتل عام پر عالمی برادری خاص طور سے اقوام متحدہ کی خاموشی حیرت انگیز اور نہایت دردناک ہے۔ یمنی ذرائع نے اعلان کیا ہے کہ یمنی قوم کے جاری محاصرے کی بنا پر 20 لاکھ سے زائد یمنی بچوں کو صحیح خوراک تک میسر نہیں ہے اور 1 کروڑ 70 لاکھ سے زائد یمنی شہریوں کو، جن میں 90 لاکھ یمنی بچے شامل ہیں، صاف پانی اور حفظان صحت سے متعلق خدمات سے محرومی کا سامنا ہے۔ یمن کے محاصرے سے ملک میں مختلف قسم کی بیماریاں بھی پھیلتی جا رہی ہیں۔